जड़ावाला हादसे में जहां बहक होने वालों में 35 साला शासिया, 26 साला शहजाद, 18 साला आमना बीबी, 15 साला हुमैरा, 35 साला मुमताज शामिल। हादसे की इत्तला मिलते ही तहसील हेडक्वार्टर जड़ावाला में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। असिस्टेंट कमिश्नर रंगसेब ने कहा, इमदादी सरगर्मियों को खुद मॉनिटर कर रहा हूं। इमरजेंसी हमने नाफिज कर दी है। बड़ा अनफॉर्चुनेट सा इंसिडेंट है। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, एमएस साहब सारी ड्यूटी पे मौजूद हैं, प्रॉपर टेक केयर कर रहे हैं पेशेंट्स की, और जो ड्राइवर्स वगैरह से उनके खिलाफ जो एक्शन है वो इनिशिएट कर दिया गया है और प्रॉपर हम इसको देख रहे हैं। आरपीओ फैसलाबाद जिशान अस्कर ने जड़ावाला हादसे का नोटिस ले लिया। सीपीओ साहिबजादा बिलाल उमर से रिपोर्ट तलब। जिशान अस्कर की अस्पताल में मरीजों को बेहतरीन तिब्बी सहूलियात देने की हिदायत। आरपीओ फैसलाबाद की सीनियर अफसरान को जाए वकुआ के दौरे करने के भी अहकामात। गरीब के लिए अपनी छत के ख्वाब का हुसूल मजीद मुश्किल हो गया। महंगाई के असरात तामीराती सेक्टर पर भी पड़ने लगे। सीमेंट की बोरी 1280 से महंगी होकर 1360 रुपए पर जा पहुंची। प्रॉपर्टी डीलर्स, कंस्ट्रक्टर्स और डेवलपर्स हजरात परेशान, कहते हैं सीमेंट की कीमतें बढ़ने से तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार हो गया। कीमतें मुस्तहकम रहीं तो कारोबार भी ट्रैक पर रहता है। इस वक्त जो हमारे यहाँ हालात चल रहे हैं ना, हमारी बिल्डिंग लाइन पहले ही जवाल पजीर थी। अगर काम चलना शुरू हुआ है तो इसके अंदर ना माफिया जो है उन्होंने होल्ड कर लिया हर चीज को। हुकूमत इस वक्त कुछ भी नहीं कर पा रही। सीमेंट 12 तारीख जो पिछली मार्च गुजरा है उस दिन 100 रुपए एकदम से बड़ा बैग, और 10-10, 15-15 करके 20-22 दिन में कम हुआ था 100 रुपए। अब वो 100 रुपया दोबारा बढ़ गया है। जब डीलर हजरात से पूछा कि ये सीमेंट बढ़ने की वजह, उनका जी कम होने की भी कोई वजह नहीं थी और अब बढ़ने की भी कोई वजह नहीं। सब मिल वालों ने बैठ के अपना उन्होंने इत्तेहाद कर लिया और उन्होंने बोला जी अब से रेट यही लगेगा, तो वो रेट बढ़ गया। फैसलाबाद डिवीजन की इंतजामिया मसनूई महंगाई माफिया को नकेल ना डाल सकी। दुकानदारों ने सरकारी रेट लिस्ट रद्दी में फेंक दी। सब्जियां, सब्ज मसाला जात हों या फल, कुछ भी सरकारी रेटों पर मिलना मुमकिन न रहा। शहरी इंतजामिया की नाहली पर फट पड़े। कहते हैं इंतजामिया नरखनामों पर अमल नहीं करा सकती तो जारी क्यों करती है। फैसलाबाद में एक हफ्ते के दौरान मजमूई तौर पर सब्जियों और सब्ज मसाला जात की कीमतों में कमी आई। 7 रोज में सब्ज मिर्च 15, शिमला मिर्च, बैंगन और मटर की कीमतों में 10 रुपए कमी। लहसुन चाइना 85 रुपए सस्ता होकर 495 रुपए पर आ गया। जंग में बेशतर सब्जियां और फल सस्ते हुए। प्याज की कीमत 2 रुपए कमी के बाद 46 और टमाटर 10 रुपए की कमी के साथ 55 रुपए किलो पर आ गए। टोबा टेक्सिंग में आलू की सरकारी कीमत 46 और टमाटर की 55 रुपए किलो पर बरकरार। प्याज 2 रुपए इजाफे के बाद 48, अदरक 15 रुपए इजाफे के बाद 395 रुपए किलो पर जा पहुंची। मुनाफाखोर चिड़ियोट इंतजामिया की नहली का भरपूर फायदा उठाने लगे। सरकारी नरखनामा जारी न होने की वजह से चिकन 800 रुपए किलो बिकने लगा। मौसमी सब्जियों, देसी टिंडी, भिंडी, घियातोरी और करेले की कीमतों में इजाफा। शहरियों ने सर पकड़ लिए। बोले, इंतजामिया की सुस्ती का खमियाजा हमें भुगतना पड़ रहा है। फैसलाबाद की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए अच्छी खबर। एफपीआर ने रवा माली साल के इख्तिताम पर रुके हुए रिफंड्स जारी कर दिए। टैक्स गुजारों को 33 अरब रुपए के रिफंड्स अदायगियां कर दी गई। बेशतर अदायगियां सेल्स टैक्स रिफंड्स की मद में की गई। मुल्क में 3 से 4 नई कारसाज कंपनीज की एंट्री। पहले से मौजूद कंपनीज ने भी गाड़ियों के नए मॉडल्स मुतारिफ करवा दिए। कार डीलर्स कहते हैं गाड़ियों की मार्केट में मुकाबले की मुस्बत फिजा कायम होगी। हुकूमत बजट में ऑटो पॉलिसी दे तो कारोबार दोबारा चल सकते हैं। दरामदी ऑटो पार्ट्स के कारोबार से वाबस्ता अफराद की सुनी गई। महकमा कस्टम्स ने इस्तेमाल शुदा दरामदी स्पेयर पार्ट्स की वैल्यू में कमी कर दी। नई वैल्यूएशन के तहत फी मैट्रिक टन स्पेयर पार्ट्स की वैल्यू $600 मुकर्रर। स्पेयर पार्ट्स की कस्टम ड्यूटी क्लियरेंस नई वैल्यू के मुताबिक होगी। पंजाब हुकूमत ने सूबे में ज़राई इनकलाब का बीड़ा उठा लिया। एग्रीकल्चर ट्रांसफार्मिंग का 2 साला मनसूबा मुतारिफ। जदीद आलात की खरीदारी के लिए सब्सिडी। बिजली पर चलने वाले 7,000 ट्यूबवेल सोलर सिस्टम पर मुंतकिल। 80 अरब की लागत से 7,300 खालाजात की इस्लाह और पुख्तगी की जाएगी।
فصلوں کی لاگت میں کمی اور پیداوار بڑھانے کے لیے مشینی آلات کو فروغ دیا جائے گا۔ فیصل آباد میں لینڈ ریکارڈ سینٹر کے حوالے سے اہم خبر، 2 ماہ میں ریکارڈ آن لائن کیا جائے گا۔ تمام اضلاع کے ڈپٹی کمشنر ڈیٹا یکجا کرنے کے پابند ہوں گے۔ 2 ماہ میں ڈیٹا اکٹھا کر کے لینڈ ریکارڈ سینٹر کے حوالے ہوگا۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نے ہدایات جاری کر دیں۔ فیصل آباد لوکل گورنمنٹ کی ٹرانسفر پوسٹنگ کا معاملہ، چیف آفیسر ضلع کونسل فیصل شہزاد کا تبادلہ، تاحال نیا چیف آفیسر تعینات نہ کیا جا سکا۔ محکمہ سوئی گیس نے گیس سپلائی کا پرانا شیڈول دوبارہ لاگو کر دیا۔ گھریلو صارفین کو دن میں 3 بار گیس سپلائی ملے گی۔ SNGPL کے مطابق صبح 6 سے 9 بجے تک گیس سپلائی دی جائے گی۔ دوپہر 12 سے 2 بجے تک گھریلو صارفین کو گیس ملے گی۔ شام 6 سے رات 10 بجے تک گیس فراہم کی جائے گی۔ شہدائے پولیس فیصل آباد کی مرکزی یادگار لاوارث چھوڑ دی گئی۔ جنرل بس اسٹینڈ روڈ پر واقع یادگار کا اکلوتا دروازہ اور واٹر پمپ غائب۔ شہداء کی نیم پلیٹس پر کائی جم گئی۔ گراؤنڈ جنگل کا منظر پیش کرنے لگا۔ کئی سالوں سے پولیس افسران نے مرکزی یادگار کا رخ نہ کیا۔ چراغ تلے اندھیرا کی مترادف، CPO آفس فیصل آباد کی بلڈنگ بھی کوڑا کرکٹ کی نظر ہو گئی۔ بلڈنگ اور چاردیواری میں کوڑے کے انبار، گندگی اور تعفن سے سانس لینا دو بھر ہو گیا۔ وبائی امراض پھیلنے کا خدشہ سر اٹھانے لگا۔ سرسبز جنگ کا خواب ہی رہا۔ مختلف شاہراہوں پر لگائے گئے لاکھوں روپے مالیتی قیمتی پودے سوکھ گئے۔ موسمیاتی تبدیلیاں یا مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کے باعث 90% پام کے درخت گل سڑ گئے۔ گرین بیلٹ پر حد نگاہ سوکھے پودوں کی قطار نظر آنے لگی۔ انتظامیہ کی نہلی گرین بیلٹ کی گھاس چھو ہو گئی۔ فیصل آباد نشاط آباد روڈ کا گرین بیلٹ براؤن بیلٹ بن گیا۔ ادھر ملت روڈ مارکیٹ کا روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، نوکیلے پتھر بھی گزرنے والوں کی مشکلات میں اضافہ کرنے لگے۔ ٹوبا ٹیکسنگ کے چک 328 اور بائی پاس سے ملگا روڈ تباہ۔ سڑک پر جگہ جگہ گہرے گڑھے حادثات کا سبب بننے لگے۔ شہریوں کا روڈ کی تعمیر کا مطالبہ۔ واسا فیصل آباد حکام پائپ لائن بچھا کر سڑک کی مرمت بھول گئے۔ 4 ماہ قبل کھودی گئی سڑک جامع سلفیہ روڈ پر ٹریفک کا گزرنا محال۔ بڑے بڑے پتھروں کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر، ٹائر پھٹنے کے حادثات معمول بن گئے۔ انتظامیہ کے نہلی پر علاقہ مکین بھی پھٹ پڑے۔ کہتے ہیں واسا والے سڑک کھودنے کے بعد لاوارث چھوڑ گئے۔ جنگ میں جشن بہارا کا میلہ 9 سے 12 اپریل تک سجے گا۔ فیسٹیول کے لیے مائی ہی اسٹیڈیم میں اسٹیج کی توسیع، پویلین کو رنگ روغن، پیچ ورک اور گھاس کی کانٹ چاٹ کا عمل بھی مکمل۔ چیف آفیسر ضلع کونسل مہر اکرم بھی بھروانا نے دورہ کر کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں وفاقی وزیر بحری امور چودھری جنید انوار سے چودھری خوشی محمد جٹ کی ملاقات۔ وفاقی وزارت ملنے پر جنید انوار کو مبارکباد۔ چودھری جنید انوار کا کہنا تھا کہ حلقہ کے عوام کی خدمت کرنا اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ وفاقی حکومت کا بجلی کی قیمتوں میں کمی کا اقدام، نون لیگ فیصل آباد کی جانب سے حکومت کو خراج تحسین پیش۔ ڈوینر صدر مسلم لیگ نون حاجی اکرم انصاری کے ڈیرے پر تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ حاجی اکرم انصاری نے شرکاء سے خصوصی خطاب کیا۔ فیصل آباد میں کلپٹس کالج فار ایڈوانس اسٹڈیز یونیورسٹی آف لندن کا ٹیچنگ سینٹر منظور ہو گیا۔ کلپٹس کالج کی جانب سے نجی مارکی میں لانچ پروگرام کا اہتمام کیا گیا۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سرپرست اعلیٰ جنگ ڈویژن بناؤ تحریک شیخ محمد اقبال کی جانب سے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا۔ صدر جنگ ڈویژن بناؤ تحریک سردار امیر محمد خان نظاری ایڈوکیٹ سمیت دیگر کی شرکت، جنگ کی محرومیاں کم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ گوجرا میں حسن ویلفیئر ایسوسی ایشن کے زیر انتظام 18واں سالانہ فری میڈیکل کیمپ، شیخ زید اور ایور کیئر ہسپتال لاہور سمیت 150 سے زائد ڈاکٹرز شریک۔ 1240 سے زائد مریضوں نے چیک اپ کرایا اور فری ادویات لیں۔ گرمی کی شدت بڑھتے ہی مشروبات کی مانگ میں اضافہ،
گرمی کو بھگانے کے لیے فیصل آبادی ٹھنڈے مشروبات کا استعمال کرنے لگے. دکاندار کہتے ہیں املی آلو بخارے کا شربت گرمیوں میں مفید ہے. زیادہ تر لوگ یہی شربت پینا پسند کرتے ہیں. فیصل آباد میں چھٹی کے روز بھی سنیما گھر ویران. پاکستانی فلمز ریلیز ہونے کے باوجود بھی شہریوں نے سنیما گھروں کا رخ نہ کیا. صدر سنیما ایسوسی ایشن محمد علی رضا شیخ نے اسکرپٹ اور کنٹینٹ بہتر نہ ہونے کی وجہ سے شہریوں نے سنیما گھروں کا رخ کرنا چھوڑ دیا.